जी अस्सलाम वालेकुम जी, वजी हसन अलवी से एंड यू आर वाचिंग अलवी लास्ट सीयर। जैसे कि आप जानते हैं कि ला एडमिशन टेस्ट से रिलेटेड जो कि 2024 में कंडक्ट होने जा रहा है, उससे रिलेटेड हम एक लेक्चर सीरीज स्टार्ट की हुई है, जिसमें अब तक हम जो है डिफरेंट पास्ट पेपर्स आपके साथ डिस्कस कर चुके हैं। उसके अलावा हमने इस्लामियात की लेक्चर सीरीज स्टार्ट की है। इस्लामियात के अंदर अब तक हमने प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लाइफ पे जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट MCQs बन सकते थे उनको किया। मूविंग टुवर्ड्स नेक्स्ट हमने नमाज पे काफ़ी ज़्यादा MCQ डिस्कस किए। नमाज के बाद हमने एक टॉपिक डिस्कस किया रिलेटेड टू ज़कात। ठीक है, तो अब हमारे पास आज का जो टॉपिक है इसमें हमने दो तरह से चीज़ें क्लियर करनी है। एक तो आपका फास्टिंग है यानी रोज़ा, और दूसरा जो है हज। तो इस तरह से हमारे पिलर्स ऑफ इस्लाम जो हैं ऑलमोस्ट कंप्लीट हो जाएंगे इस हवाले से, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं रिलेटेड टू लैट एग्ज़ाम, क्योंकि इनमें से पाँच MCQ तो मस्ट आते हैं ना अरकान इस्लाम के अंदर से। तो आपने अगर इनको पक्के तरीके से देख लिया, इनको रिमेंबर कर लिया, ये MCQ एक एक ज़रूरी है, एक एक MCQ आपने वीडियो एंड तक देखनी है, एक एक MCQ जो है माइंड में रखना है, ताकि कोई एक भी MCQ इनमें से आए तो वो एटलीस्ट नंबर आपका मिस ना हो। मैं फिर बता रहा हूँ, अगेन एंड अगेन हर वीडियो में बताता हूँ कि आप लैट जो है वो एक नंबर से मिस कर रहे होते हैं, दो से कर रहे होते हैं, तो वो पछतावा नहीं आने देना है। जो भी करना है आज आपके पास टाइम है, आज पढ़ लें, आज कर लें, कल पछतावा नहीं होगा। ठीक है, बढ़ते हैं जी आज के लेक्चर के बारे में, जिसमें हम दो तरह से MCQ डिस्कस करेंगे रिलेटेड टू फास्ट एंड हज, यानी रोज़ा और हज से रिलेटेड। आज का जो पहला MCQ है, कहता है फास्ट यानी साउम इन द मंथ ऑफ रमज़ान वाज मेड ऑब्लिगेटरी इन द, यानी किस हिजरी में जो है जो ये सौम है, फास्ट है, इसको ऑब्लिगेटरी करार दिया गया था, 2 हिजरी में। कहता डैश इज़ द डोर फॉर द फास्ट ऑब्जर्विंग पीपल, जो रोज़ा रखते हैं जन्नत का कौन सा दरवाज़ा जो है ना उनके लिए है जी, बाबुर रैयान इसके नाम से दरवाज़ा उनके स्पेसिफिकली जो कि रोज़ा रखते हैं। कहते थे प्री रिक्विजिट ऑफ फास्टिंग इज़, फास्टिंग के लिए प्री रिक्विजिट क्या है कि सेल्फ कंट्रोल, आप पे तकवा जो है होना चाहिए, नफ्स जो है वो आपके काबू में होना चाहिए। देन है फास्टिंग वाज मेड ऑब्लिगेटरी इन 10th सुबहान 2 हिजरी, यानी स्पेसिफिकली डेट भी बता दी गई और 2 हिजरी में। डैश इज द अटोनमेंट फॉर ब्रेकिंग द फास्ट, यानी अगर आप रोज़ा तोड़ देते हैं तो बदले में आपको क्या करना पड़ेगा, टू फीड 60 पीपल, 60 लोगों को खाना खिलाना पड़ेगा। फास्टिंग डिमांड्स टोटल एब्सटिनेंस फ्रॉम ईटिंग, यानी खाने से सिर्फ रोकता है रोज़ा, ड्रिंकिंग सिर्फ पीने से रोकता है, सेक्स या ऑल ऑफ दीज, तो ऑल ऑफ दीज यानी रोज़ा जो है इन सब से रोकता है। नंबर 7 पे है द फंक्शन ऑफ फास्टिंग इज, जो रोज़े का काम है ये क्या करता है, कहता है टू मेक द सेक्रीफाइस ऑफ बॉडी एंड सोल, यानी आपकी रूह जो है और जो जिस्म है दोनों ने सेक्रीफाइस करना है। मतलब हर लिहाज से बुरी चीज़ नहीं देखनी है, बुरा सुनना नहीं है, बुरी चीज़ की तरफ जो है हाथ नहीं बढ़ाना है, खाने पीने से खुद को रोकना है, हर तरह के कंट्रोल का नाम रोज़ा है। कहता फास्टिंग इज बिटवीन रोज़ादार एंड अल्लाह, यानी अल्लाह फरमाता है कि ये रोज़ा मेरे लिए है और इसका अजर भी मैं खुद दूंगा, लिहाजा जो रोज़ा रखता है उसका अजर भी अल्लाह देगा और इसका अजर बहुत अजर अजीम है। द कफारा फॉर ब्रेकिंग फास्ट इज टू कीप डैश फास्ट फॉर कंटिन्यूस डेज, यानी अगर आप एक रोज़ा तोड़ते हैं तो उसका कफारा क्या है कि आप 30 दिन मुसलसल रोज़े रखेंगे। इफ अ पर्सन मिसेस अ फास्ट ड्यू टू एनी कंपल्शन ही विल हैव टू पे कीप, कफारा जो है वो अदा करना पड़ेगा। हाउ मैनी टाइप्स ऑफ फास्ट अ मुस्लिम कीप्स, कितनी तरह के रोजे, 3 तरह से। डैश आर प्रोहिबिटेड फॉर फास्टिंग थ्रू आउट द ईयर, 5 days आर प्रोहिबिटेड फॉर फास्टिंग थ्रू आउट द ईयर। हाउ मैनी फास्ट हजरत ईसा अलैहिस्सलाम kept in desert and advised his followers to follow it, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम जो है उन्होंने कितने रोजे रखे और अपने पैरोकारों को भी उतने रखने का कहा, 40। वट आर द अशराज ऑफ रमज़ान कॉल्ड, रमज़ान के जो अशराज हैं उनको क्या कहता है, अशराए रहमत, अशराए मगफिरत, अशराए निजात। तो ऑल ऑफ दीज यानी तीनों तरह से जाना जाता है, लेकिन आपने स्पेसिफिकली जान लेना है कि पहले अशरे को क्या कहते हैं, सेकंड को कहते हैं, थर्ड को कहते हैं, किसी भी बारे में MCQ आ सकता है। डैश वाज एन इम्पोर्टेंट इवेंट दैट टुक प्लेस ऑन द 17th रमज़ान 2nd हिजरी, दूसरी हिजरी और 17 रमज़ान को कौन सा वाक़या जो हुआ था, गज़वा बदर का। द फर्स्ट अशरा ऑफ रमज़ान इज कॉल्ड, पहले अशरे को क्या बोलते हैं, ये अशरा रहमत। द सेकंड अशरा ऑफ रमज़ान इज कॉल्ड, सेकंड अशरे को बोलते हैं अशरा मगफिरत। द थर्ड अशरा ऑफ रमज़ान इज कॉल्ड, थर्ड अशरे को बोलते हैं अशरा निजाते नारे जहन्नम,
نار جہنم مطلب جہنم کی آگ سے. تو یہ تینوں اسپیسیفکلی اشرے بھی آگے, یہ بھی موسٹ امپورٹنٹ ایم سی کیو جو ہے وہ بن سکتا ہے. دین ہمارے پاس ہے جی when the month of Ramzan comes the doors of the heaven are opened and the doors of the hell are closed. It is کیا ہے مطلب جب رمضان کا مہینہ آتا ہے تو جنت کے دروازے کھل جاتے ہیں, دوزخ کے دروازے بند ہو جاتے ہیں. یہ کہاں فرمایا گیا ہے؟ حدیث میں فرمایا گیا. ڈیورنگ رمضان dash is described as the better than 1000 nights. رمضان کے اندر کون سی رات ہے جس کو ہزاروں راتوں سے بہتر قرار دیا گیا لیلۃ القدر کو؟ تو یہ ہمارے پاس رمضان سے ریلیٹڈ فاسٹ ریلیٹڈ یعنی فاسٹنگ سے ریلیٹڈ, روزے سے ریلیٹڈ کچھ موسٹ امپورٹنٹ ٹاپکس تھے, ایم سی کیوز تھے جو ہم نے کیے. اسی کے ساتھ ہمارے پاس آج کے لیکچر میں ہے حج کا ٹاپک جو ہے ایڈ کیا. حج سے ریلیٹڈ ایم سی کیو بھی ساتھ ہی دیکھیں گے. کہتا ہے حج مینز, حج کا مطلب کیا ہے؟ بی ڈٹرمن وین حج واز میڈ کمپلسری. حج کو کب کمپلسری کیا گیا تھا؟ 9 ہجری میں. حج از ناٹ کمپلیٹڈ انلیس یو گو ٹو, حج جو ہے وہ کمپلیٹ نہیں ہوتا جب تک آپ کہاں نہ جائیں؟ عرفات میں. کہتا فار ہوم حج از کمپلسری, حج جو ہے وہ کس کے لیے کمپلسری ہے؟ دا ریچ دا پور بوتھ اے اینڈ بی نن آف دیم. تو دا ریچ اوبیسلی جو صاحب استطاعت ہے وہ اس پہ حج جو ہے وہ فرض ہے. قربانی یعنی ہولی سلاٹرنگ از میڈ ڈیورنگ حج ایٹ, جو قربانی کرتے ہیں آپ حج کے دوران وہ کہاں کرتے ہیں؟ مینا میں. سورہ حج کنسسٹ آف 10 رکوز اینڈ ڈیش آیات. سورہ حج جو ہے اس میں 10 رکوع ہیں اور آیات کتنی ہیں؟ 78. کہتا ہے ڈیش از ریسائٹڈ ڈیورنگ حج آن وے آف مینا. مینا میں جاتے ہوئے حج کے دوران آپ کیا پڑھتے ہیں؟ کلمہ توحید. امام مسلم ابن حجاج کمپائلڈ ڈیش احادیث. کتنی انہوں نے احادیث جو ہیں وہ کمپائل کی؟ 12,000. دا ورڈ حج مینز, حج کا مطلب کیا ہے؟ دا ہولی جرنی یعنی آپ کا پاک سفر. حج واز میڈ اوبلیگیٹری 9 ہجری اوپر ہو گیا. دیر آر ڈیش ٹائپس آف حج. حج کی کتنی اقسام ہیں؟ 3. ڈیورنگ حج ہنٹنگ آف اینیملز از پروہیبٹڈ, یعنی آپ اینیملز کا شکار نہیں کر سکتے ہیں, پروہیبٹڈ ہے, منع فرمایا گیا. دیر آر ڈیش فرائض ان حج. حج میں کتنے فرض ہیں؟ 3. دیر آر ڈیش سناز ان حج. حج میں سنہ کتنی ہیں؟ 6. ڈیش از حج اشر. حج اشر کیا ہے؟ عمرہ. کہتا حج از اوبلیگیٹری فور صاحب توفیق, وہ اوپر ریچ والی بات ہے, صاحب توفیق یا صاحب استطاعت وہ سارا ہو گیا. دیر آر ڈیش کتبز ان حج. حج میں کتنے خطباز کتنے ہوتے ہیں؟ حج میں 3 خطباز ہوتے ہیں. on 9th ذی الحج ڈیش خطبہ از ڈیلیورڈ ایٹ نمرا موسک. 9th ذی الحج کو نمرا موسک میں جو خطبہ دیا جاتا ہے وہ سیکنڈ خطبہ. on 11th ذی الحج خطبہ از ڈیلیورڈ ایٹ خائف موسک, وہ کون سا ہوتا ہے؟ وہ سیکنڈ ہوتا ہے. دین ہے ذی الحج از دا ڈیش اسلامک منتھ. ذی الحج جو ہے وہ اسلامک مہینوں میں سے کون سا مہینہ ہے؟ 12th یعنی آخری. تو یہ ہمارے پاس تھے جی 2 ٹاپکس ہمارے پاس, فاسٹنگ اور حج. ان سے ریلیٹڈ موسٹ امپورٹنٹ ایم سی کیوز جو کہ آپ کے لیٹ کے پیپر پوائنٹ آف ویو سے موسٹ امپورٹنٹ ثابت ہو سکتے ہیں. ویڈیوز کو مکمل دیکھا کریں, سنا کریں, لاسٹ تک دیکھا کریں تاکہ آپ کے جتنے بھی ایم سی کیوز ہیں وہ کلیئر ہو سکیں, اور اگر ان میں سے کوئی ایم سی کیو آیا تو ایٹ لیسٹ وہ تو آپ کا مس نہ ہو. تو انشاءاللہ اسی طرح جو ہے اپنی لیٹ کی ساری تیاری کریں گے. مزید ویڈیوز کے لیے چینل کو لائک کریں, سبسکرائب کریں اور زیادہ سے زیادہ شیئر کریں.